बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। रुख पाकिस्तान के साथ में हूँ आपका मेज़बान मुबारक अली। नाज़रीन कराम, जब इमरान खान साहब को फेल करने की कोशिश की जा रही थी, जब इमरान खान साहब को एक डब्बे में बंद करने की कोशिश की जा रही थी और आखिरकार एक डब्बे में इमरान खान साहब को बंद कर दिया गया था, तो जो स्टैब्लिशमेंट है और पीडीएम हुकूमत है, इनके माइंड में था कि इमरान खान साहब जो है वो डब्बे में बंद हो जाएंगे कि तो उनकी जो पॉपुलैरिटी है, उसका जो लेवल है वो कम हो जाएगा। लेकिन पॉपुलैरिटी जो है उसमें दिन ब दिन इज़ाफ़ा होता जा रहा है और जो पीडीएम हुकूमत है उसमें ख़ासकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है, ये काफ़ी खुश थे कि इमरान खान साहब जो हैं उनको जेल में बंद कर दिया गया है और अब इक़्तिदार जो है हमारा है। लेकिन दिन ब दिन इनको मुँह की खानी पड़ रही है। इनकी इनको जो नाक से लकीरें हैं वो निकालना पड़ रही हैं। आप बेहतर जानते हैं शहबाज शरीफ की जो हालत आजकल हो रही है, मियाँ शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ साहब की हो रही है, मरियम नवाज साहिबा की हो रही है, या मेरे से बेहतर जानते हैं फैसल वावड़ा साहब जो है, इनको आप जानते हैं कि स्टैब्लिशमेंट का अहम बंदा जो है, यह समझा जाता है अहम तरीन बंदा है। ये नहीं है कि ये उर्ला परला और दाएं बाएं का बंदा है, नहीं, ये अहम तरीन बंदे हैं। मैं साबर शाकिर साहब का एक छोटा सा क्लिप है, वो सोशल मीडिया पर देख रहा था। उन्होंने कहा है कि जो भी वो बोलते हैं, जो उनकी ज़ुबान है, वो उनकी ज़ुबान नहीं होती। यानी कि बोलते वो हैं, लेकिन उसके पीछे जो है, वो एस्टेब्लिशमेंट होती है। यानी कि वो उनको लुकमा देते हैं, वो उनको लिख कर दे देते हैं, वो उनको बताते हैं कि आपने आज ये बयान देना है, आज ये बयान देना है। तो वो जो बोलते हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट की ज़ुबान बोलते हैं। जो साबर शाकिर साहब है, वो कहते हैं कि जब इमरान खान साहब जो हैं, उनका जो मीडिया है, वो ब्लैकआउट किया गया, उनके पाबंदी आयद की गई कि आप इमरान खान साहब का जो नाम है, वो नहीं ले सकते। इमरान खान साहब की जो तस्वीर है वो ऑन एयर आप नहीं कर सकते। तब जो है ये उस जो मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में जो फैसल वावड़ा साहब एस्टेब्लिशमेंट के खास बंदे उस मीटिंग में मौजूद थे। इसी वजह से उनको एस्टेब्लिशमेंट का बंदा कहा जाता है कि ये एस्टेब्लिशमेंट का आदमी है। ये जो बोलता है, जो बयान देता है, आए दिन ये कभी धड़ेबाजी करके बयान दे रहे हैं, कभी कुछ बयान दे रहे हैं, अजीबो-गरीब बयान देते हैं जो मंजर आम पर आते हैं। आप जानते हैं सोशल मीडिया पर ये टॉप ट्रेंड रहते हैं। ये दोगलापन जो है इस हवाले से या दीगर जो भी आप बेहतर जानते हैं। तो जो साबर शाकिर साहब है, उन्होंने कहा है कि उसके बाद इन्होंने, यानी कि फैसल वावड़ा साहब ने पीटीआई समेत दीगर अहम रहनुमाओं को, यानी कि वो 18 रहनुमा हैं जिनको इन्होंने बेगैरत कहा है, फैसल वावड़ा साहब ने। और इसके अलावा जो है इनके जो औलाद है वो भी बेगैरत है। ये उनका क्लिप है, ये साबर शाकिर साहब पाकिस्तान के प्रोमिनेंट सहाफ़ी हैं, ये उनके अल्फाज हैं। वो कहते हैं, उन्होंने ये कहा है, तो अब आप देख लें, यानी कि ये कभी ऐसे बंदे हैं फैसल वावड़ा साहब, कभी ये पीटीआई को रगड़ा लगाते हैं, कभी ये एस्टेब्लिशमेंट को रगड़ा लगाते हैं, तो कभी ये पीडीएम को रगड़ा लगा जाते हैं। और ये इसी रगड़े के ऊपर जो हुकूमत है वो चल रही है, पाकिस्तान का निज़ाम चल रहा है। और फैसल वावड़ा साहब जो है वो आए रोज़ अजीबो-गरीब इंकशाफात जो है वो करते हैं। नाज़रीन इकराम, दूसरी खबर शामिल करते हैं। आपको बताते हैं कि इमरान खान साहब की आज सालगिरह है और उनकी जो सालगिरह है ट्विटर पे टॉप ट्रेंड है, टॉप 3 जो है उनमें उनकी जो सालगिरह है वो मनाई जा रही है। टॉप ट्रेंड कर रहे हैं सोशल मीडिया पर। पाकिस्तान, उनकी जो सालगिरह है न सिर्फ पाकिस्तान में सेलिब्रेट कर रहे हैं, बल्कि पूरी दुनिया में, फ्रांस में, अमेरिका में, यूएसए में, श्रीलंका में, ऑस्ट्रेलिया में, जितने भी मुल्क हैं, मैं कहा पूरी दुनिया में उनकी जो बर्थडे है वो सेलिब्रेट की जा रही है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के साबिक खादिम पंजाब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो हैं, उनकी लाहौर में जो मुँह मारी तो नहीं है, जो लफ्ज़ी गोलाबारी की है, लफ्ज़ी गोलाबारी से भी बढ़कर कोई अल्फाज जो है वो आप इस्तेमाल कर सकते, क्योंकि इस कदर गालियाँ उनको दी गई। उनकी जो गाड़ी है बुलेट प्रूफ थी, तो उसको मुक्के मारे गए, सुन्ने मारे गए, लातें मारी गई। और अभी शुक्र है कि जो गाड़ी है वो बुलेट प्रूफ थी। अगर बुलेट प्रूफ ना होती और ये ना कि उनकी गाड़ी के जो शीशे हैं उनको डंडे मारकर शहबाज शरीफ साहब को ज़ख्मी ना कर दिया जाता, अल्लाह ना करे। इस तरह का यानी कि जो हालात थे उस वक़्त, हालत थी। तो एक तरफ इमरान खान साहब है, जेल में है, दिन ब दिन पॉपुलैरिटी बढ़ती जा रही है। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब है, नवाज शरीफ साहब है, मरियम नवाज साहिबा है, उनकी जो पॉपुलैरिटी है, उसका जो लेवल है, गिरता जा रहा है दिन ब दिन। और जेलर जो है, जो कैदी है 70 साला,
وہ جیل میں ان کی پاپولیرٹی بڑھتی جا رہی ہے. یعنی کہ جس کو یہ دبانا چاہتے تھے، جس کو یہ کمزور کرنا چاہتے تھے، جس کو یہ ڈبے میں بند کرنا چاہتے تھے، اس کی جو پاپولیرٹی ہے بڑھتی جا رہی ہے. اور یہ اپنے آپ کو ٹاپ پہ لے جانا چاہتے تھے اور یہ ٹاپ سے نیچے گر گئے ہیں. یعنی کہ عروج سے زوال اور زوال سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ عروج کی طرف جا رہے ہیں. اور دن بدن خان صاحب جو ہے ان کی پاپولیرٹی بڑھتی جا رہی ہے. دوسرے نمبر پر پی ٹی آئی کے اہم رہنما حماد اظہر صاحب جو ہیں ان کا ایک ویڈیو کلپ ہے، سوشل میڈیا پر وائرل ہے. وہ ایک جو کلپ ہے وہ جاری کرتے ہیں عثمان ڈار صاحب کے حوالے سے. عثمان ڈار صاحب نے پی ٹی آئی کو خیر بات کہہ دیا ہے، تو اس حوالے سے وہ ایک ویڈیو پیغام جو وہ جاری کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عثمان ڈار صاحب جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے رہنما تھے، رہنما ہیں اور رہنما رہیں گے. انہوں نے پی ٹی آئی کو خیر بات نہیں کہا. انشاءاللہ تعالیٰ وہ جلد پی ٹی آئی میں آئیں گے. انہوں نے یہ کہا کہ میں نے جو حماد اظہر جو عثمان ڈار صاحب ہیں ان کی آنکھوں کے سامنے کرسی کے اوپر ان کے جو بیٹا ہے اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، تشدد کیا گیا ان کی آنکھوں کے سامنے، اور کہا گیا کہ اپنے والد صاحب کو کہو کہ آپ جو ہیں یہ پی ٹی آئی کو خیر بات کہیں، آپ 9 مئی کی مذمت کریں، پرزور الفاظ میں مذمت کریں. یعنی کہ ان کے بیٹے، اس کے علاوہ ان کی جو والدہ اس کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، ان کی جو فیملی ہے اس کو ان پہ تشدد کیا گیا، جو فیکٹری ہیں ان کو سیل کر دیا گیا، ان کو سڑک پر آنے کے لیے مجبور کیا گیا. اس کے باوجود جو عثمان ڈار صاحب ہیں پی ٹی آئی کو خیر بات نہیں کہا. لیکن وہ آپ جانتے ہیں اغوا تھے، لیکن اچانک سے منظر عام پر آتے ہیں، اچانک سے ان کا انٹرویو کیا جاتا ہے، اچانک سے 9 مئی کی وہ پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اچانک سے کہتے ہیں کہ جو 9 مئی کو ہوا یہ عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے کیا، اس کے ماسٹر مائنڈ عمران خان صاحب تھے، جو کچھ ہوا ہے اس کے ذمہ دار عمران خان صاحب تھے. یعنی کہ عجیب. اور جب وہ گفتگو کر رہے تھے انٹرویو میں تو ان کے جو الفاظ ہیں وہ ان کا ساتھ نہیں دے رہے تھے، ان کی جو زبان ہے وہ کانپ رہی تھی. یعنی کہ وہ بولنا کچھ چاہتے تھے، بول کچھ رہے تھے. یعنی کہ ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا اور اچانک سے یہ تمام تر جو معاملات جذبات ہیں وہ جو ہے بدل گئے. اور جو حماد اظہر صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ میں حلفاً کہتا ہوں، خدا اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں. ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کبھی بھی فوجی تنصیبات پبلک پراپرٹی پہ حملہ کرنے کے لیے عوام کو کبھی نہیں کہا کہ آپ جائیں وہ حملہ کریں، فوجی تنصیبات پر حملہ کریں، آپ جو توڑ پھوڑ ہے وہ کریں. انہوں نے کہا میں نے عوام کو کبھی نہیں اکسایا، میں نے کبھی نہیں کہا، اور عمران خان صاحب نے کبھی نہیں کہا، اور نہ ہی یہ میں نے سنا ہے. تو یہ جو کہہ رہی ہیں یہ ایویں نہیں کہہ رہے، ان کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے. تو خان صاحب پھر انہوں نے کہا کہ میں خدا تعالیٰ کو، اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر کہتا ہوں کہ خان صاحب نے کبھی بھی عوام کو نہیں اکسایا کہ وہ فوجی تنصیبات پر حملہ کریں، وہ توڑ پھوڑ کریں. تو یہ جو کیا جا رہا ہے، جو عثمان ڈار صاحب نے بیانات دیے ہیں، یہ ان کے اوپر پریشر ہے. ان کو یہ ان کی والدہ کے مطابق، عثمان ڈار صاحب کی والدہ کا ایک کلپ ہے 51 سیکنڈ کا، وہ کہتی ہیں کہ ان کے گن پوائنٹ کے زور پر ان سے یہ بیان لیا گیا ہے، یہ انٹرویو لیا گیا ہے. یہ تمام تر یعنی کہ یہ زور جو ہے پریشر ڈالا گیا ان کے اوپر. اور یہ آج کا ایک اہم ترین ٹاپک تھا. اور یعنی کہ عمران خان صاحب جو ان کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈبے میں بند کیا جائے، اور ان قریب سائفر کیس جو ہے اس میں عمران خان صاحب کو جیل میں بند کیا جائے گا، مزید قید بڑھائی جائے گی 1 مہینے میں. یہ صابر شاکر صاحب ان کے الفاظ ہیں. تو دیکھتے ہیں، لیٹس سی کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا. اس حوالے سے قیمتی رائے سے کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے نئے ولاگ میں. تب تک اپنے اور اپنے ساتھ جڑے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.